बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 15 मार्च बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। आलिया हमज़ा बनाम हमज़ा शहबाज बड़ा अहम हल्का था और दोबारा गिनती की दरख्वास्त दी गई थी। फ़ैसला आ गया है और अहम हल्के में दोबारा गिनती का हुक्म भी जारी हो गया है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की मुख्तलिफ़ मुकदमात में ज़मानत की दरख्वास्तों पर समाअत हुई है। लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में बहुत अहम समाअत थी और ये वो केस है जिसमें इमरान खान की 7 मुकदमात में, दहशतगर्दी के 7 मुकदमात में अबूरी ज़मानतें थी जो इमरान खान की गिरफ़्तारी के बाद 11 अगस्त को ख़ारिज हो गई थी। 5 अगस्त को इमरान खान गिरफ़्तार हुए थे और 11 अगस्त को ख़ारिज हो गई थी। उस पे फिर ये सारे का सारा मामला लाहौर हाई कोर्ट में गया। लाहौर हाई कोर्ट के डिवीज़न बेंच ने जस्टिस आलिया नीलम साहिबा की सरबराही में रिमांड कर दी थी और अबूरी ज़मानतें बहाल कर दी थी और उनकी जानिब से हुक्म जारी किया गया था कि इसमें वीडियो लिंक के ज़रिए हाज़िरी मुकम्मल करवाई जाए और हाज़िरी मुकम्मल होने के बाद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की ज़मानतें हैं वो मेरिट के ऊपर डिसाइड की जाए। अदालत की जानिब से एक ख़ास वक्त भी दिया गया था और फरमाया गया था कि इस तारीख़ तक आपने डिसाइड करनी है और ये जनवरी की बात है, लेकिन वो आज तक डिसाइड ना हो सकी। उसकी सबसे बड़ी वजह इमरान खान की वीडियो लिंक के ज़रिए हाज़िरी ना करवाना है, चूँकि अडयाला जेल हुकाम की जानिब से बारहा जब चूँकि लाहौर हाई कोर्ट का हुक्म था वीडियो लिंक का, तो वो अब इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर हाई कोर्ट के अहकामात की पाबंद है और लाहौर हाई कोर्ट के अहकामात के होते हुए वो किसी भी सूरत में इस मामले में वीडियो लिंक से इस्तिस्ना नहीं दे सकती और जेल हुकाम चाहते हैं कि वीडियो लिंक के बगैर ही काम चल जाए। बारहा अदालत की जानिब से चूँकि अहकामात थे और उसके बावजूद वो वीडियो लिंक पे भी हाज़िरी अब मुकम्मल नहीं करवाने को तैयार, जिसकी वजह से केसेस की समाअत आगे बढ़ नहीं रही। आपको याद होगा इस्लामाबाद में सेशन अदालत में भी 6 मुकदमात में अबूरी ज़मानत थी, तो अदालत ने पहले तो कहा कि पेश करें, पेश ना किया तो अदालत की जानिब से कहा गया कि वीडियो लिंक के ज़रिए हाज़िरी मुकम्मल करवा दें। वीडियो लिंक के ज़रिए ना हुआ तो अदालत ने कहा भाई अदालती अमला चला जाए और बनी गाला में बुशरा बेगम को और इमरान खान को अडयाला जेल में जाके उनकी हाज़िरी मुकम्मल करवाए। वो भी जब गई तो इमरान खान की जानिब से अदालती अमला, अब ये बकौल अब पता नहीं इमरान खान तक जाने दिया गया या नहीं जाने दिया गया, लेकिन अदालती अमले ने आके बताया कि इमरान खान कहते हैं कि मुझे आप या अदालत में पेश करें या वीडियो लिंक के ज़रिए हाज़िरी लगवाएं, मैं इस तरह फ़ाइल पे साइन नहीं करूँगा, मुझे नहीं पता किस चीज़ की फ़ाइल है और क्या मैंने दस्तखत करने हैं। तो फिर अदालत ने अभी ये 20 मार्च के लिए हर सूरत वीडियो लिंक के इंतज़ामात का हुक्म दिया था। यहाँ जो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत है, जो जज साहब थे चूँकि वो ट्रांसफ़र हो गए हैं, जज साहब मौजूद नहीं थे, ड्यूटी जज अरशद जावेद साहब ने समाअत की और जज तैनात ना होने के बायस कार्रवाई 22 मार्च तक मुलतवी कर दी है। इसमें बड़े अहम केसेस हैं जिसमें ज़मानतों की दरख्वास्तें हैं और ज़मानतें पेंडिंग हैं। चूँकि ड्यूटी जज कभी ज़मानत नहीं देता, तो ड्यूटी जज साहब सिर्फ हाज़िरी लगा के आगे तारीख़ कर देते हैं और ज़मानतें कई ज़मानतें हैं सनम जावेद की और बाकी लोगों की जो डिले का शिकार हैं। चूँकि अभी जज साहब तैनात नहीं हुए, इमरान खान की इन दरख्वास्तों पर 22 मार्च तक समाअत को मुलतवी कर दिया है। अब देखना यह है कि 22 मार्च को वीडियो लिंक के ज़रिए हाज़िरी होती है या नहीं होती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जमान की जानिब से दोबारा गिनती से मुतल्लिक जो अहम स्टेटमेंट दी गई है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा है कि 8 फरवरी को अवाम के हाथों ज़िल्लत आमेज शिकस्त से दोचार होने वाले अनासिर अपने जाली इक़्तिदार बचाने के लिए अवाम के मैंडेट पर नए सिरे से डाका डालने की साजिश रचा रहे हैं। तर्जमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने बयान में कहा कि एक साजिश के तहत PTI के मुतअद्दिद हमायत याफ्ता कामयाब उम्मीदवारों की जीत को वोटों की दोबारा गिनती के ज़रिए शिकस्त में तब्दील करने की गैर आइनी कोशिश की जा रही है। कानून के मुताबिक इलेक्शन कमीशन की जानिब से हतमी और सरकारी नतायज जारी होने के बाद वोटों की दोबारा गिनती नहीं की जा सकती। तर्जमान के मुताबिक PTI के हमायत याफ्ता उम्मीदवारों को आइनी तौर पर जीती गई नशिस्तें मुस्तरद शुदा वोटों में शुमार करके और जो मुस्तरद शुदा किरदारों में खैरात के तौर पर तकसीम की जा रही हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरपरस्ती में PTI उम्मीदवारों के आइनी हक पर डाका डाला जाने वाला डाका गुज़श्ता 2 बरस से जमात को तोड़ने के ज़ेरे अमल मज़मूम सिलसिले की ही कड़ी है। तर्जमान PTI ने कहा कि PTI को तोड़ने के लिए पहले 9 मई का मामला हुआ, हज़ारों सियासी कारकुनान को और कायदीन को नाहक जेलों में कैद किया गया। इमरान खान को नाहक कैद करके बेहुदा ट्रायल्स में सज़ाएँ सुनाने से लेके पार्टी से बल्ले का निशान छीनने तक हर किस्म के गैर आइनी और गैर कानूनी हरबे आजमाए गए।
فارم 47 کے ذریعے اکثریت کو اقلیت میں بدلنے کے لیے ننگی بدماشی سے عوام کے جائز مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈال کر پنجاب اور مرکز میں تحریک انصاف سے حکومت سازی کا حق چھینا گیا۔ پی ٹی آئی ترجمان نے کہا کہ جعلی فارم 47 کی بنیاد پر جعلی حلف اٹھانے والوں سے غیر آئینی طریقے سے ریاست اور جعلی حکومت کے سربراہان کو سلیکٹ کروا کر قوم پر مسلط کر دیا گیا۔ تحریک انصاف کو خواتین اور اقلیتوں کی مخصوص نشستوں سمیت تمام حقوق سے محروم کرنے کے ریاستی جو ملک کو آئین اور جمہوریت کی قتل گاہ بنانے پر تلے ہوئے ہیں۔ ترجمان نے کہا کہ عوامی مینڈیٹ کے برعکس ایوانوں کو عوام کے مسترد شدہ کرداروں کے حوالے کر کے جمہوریت اور دستور کی کھلی توہین کا سلسلہ بلا روک ٹوک جاری ہے۔ عوامی منشا کی پامالی کا سلسلہ ملک کو نہ صرف سیاسی عدم استحکام کی جانب دھکیلے گا بلکہ معیشت کو ناقابل تلافی نقصان سے دوچار کرنے کا سبب بنے گا۔ ریاستی سرپرستی میں مجرموں کو ملک کی باغ دوڑ تھمانے کا نتیجہ عوام کا ریاست پر اعتماد مجروح کرنا اور عوام کو نظام سے متنفر کرنے کی صورت میں سامنے آئے گا۔ پی ٹی آئی کے ترجمان نے کہا کہ عدالت عظمیٰ عوامی مینڈیٹ اور دستور کی سرعام پامالی کا نوٹس لے اور سلسلے کو فی الفور روکنے کے لیے عملی اقدامات کیے جائیں، اور کوئی چارہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ جو ہمارا عدالتی نظام ہے اس سے استدعا کی جائے، گزارش کی جائے اور ان سے نوٹس لینے کی اپیل کی جائے۔ عالیہ حمزہ ورسز جو این اے 118 ہے حمزہ شہباز کا، یہ درخواست دی گئی تھی۔ ریٹرننگ افسر پہلے نمبر پہ تھے اور دوسرے نمبر پہ حمزہ شہباز تھے۔ راجہ عامر عباس وکیل تھے عالیہ حمزہ کے۔ شاہ محمد جتوئی نے یہ آرڈر لکھا ہے، جو ممبر ہیں الیکشن کمیشن کے۔ پٹیشنر نیملی عالیہ حمزہ ملک contested the general election held on 8 فروری 2024 for the seat of National Assembly from constituency NA 118 کہ عالیہ حمزہ نے جیل سے یہ الیکشن لڑا۔ ایز پر فارم 47 پٹیشنر سیکیورڈ 1,08,03 ووٹس جو ہے وہ درخواست گزار نے حاصل کی ہے، جبکہ جو جیتنے والا کینڈیڈیٹ تھا اس نے 1,05,960 ووٹ حاصل کیے، یعنی تقریباً 5,000 ووٹوں سے حمزہ شہباز جیتے۔ There is a difference of 5,157 votes between winning and runner-up candidates and 5,324 votes were rejected۔ 5,157 ووٹوں سے حمزہ شہباز جیتے ہیں اور 5,324 ووٹ ریجیکٹ ہوئے۔ By way of instant petition, petitioner has prayed for recounting of the votes کہ جی عالیہ حمزہ نے جو درخواست دائر کی اس کا مقصد تھا کہ وہ چاہتی ہیں کہ دوبارہ ریکاؤنٹ کیا جائے۔ عدالت نے کہا فار دس پرپز الیکشن ٹرائبونلز آر کانسٹیٹیوٹڈ اپوائنٹڈ انڈر سیکشن 140 آف دی الیکشن ایکٹ 2017 کہ یہاں جب باری آتی ہے کہ مسترد ووٹ زیادہ ہیں اور جو جتنے ووٹوں سے مخالف کینڈیڈیٹ جیتا ہے مسلم لیگ نون کا وہ ووٹ کم ہے، وہاں کہا جاتا ہے جی کہ سیکشن 140 کے تحت الیکشن ٹرائبونل بن گئے ہیں فار ٹرائل اینڈ ڈسپوزل آف الیکشن پٹیشنز پرٹیننگ ٹو دی نیشنل پروونشل اسمبلی کانسٹیٹوئنسی فار جنرل الیکشن 2024 اینڈ سبسیکوینٹ بائی الیکشن کہ جی بائی الیکشن کے لیے بھی اور جنرل الیکشن کے لیے بھی الیکشن ٹرائبونل بن گئے ہیں۔ دی پٹیشنر میں اف سو ڈیزائر اپروچ دی الیکشن ٹرائبونل انڈر سیکشن 139 آف دی ایکٹ بائی فائلنگ این الیکشن پٹیشن فار دی ریڈریسل آف ہز گریویس اکارڈنگ دی پٹیشن فائلڈ بائی دی پٹیشنر از ہیئر بائی ڈسمس کہ عالیہ حمزہ کی درخواست ہم خارج کر رہے ہیں۔ 140 سیکشن کے تحت جو الیکشن ٹرائبونل ہیں وہ بنا دیے گئے ہیں اور ان کو چاہیے کہ یہ جائیں الیکشن ٹرائبونل کے پاس 139 سیکشن کے تحت یہ الیکشن پٹیشن فائل کریں اور یہ جائیں اور جا کے وہاں سے اگر ان کو یہ ان کی خواہش ہے تو جائیں اور الیکشن ٹرائبونل سے جا کے یہ ریلیف لیں۔ چیف الیکشن کی سربراہی میں یہ 2 رکنی بینچ تھا جس نے یہ فیصلہ جاری کیا۔ میں نے آپ کو بتایا گجرانوالہ میں پاکستان مسلم لیگ نون کی درخواست منظور ہوئی، ری کاؤنٹنگ ہوئی اور جہاں ہزاروں جو ووٹس تھے اس کے مارجن سے پاکستان تحریک انصاف جیتی ہوئی تھی اور جب ان کو ہرایا گیا تو 10-10 ہزار کے ووٹ مسترد ہوئے ری کاؤنٹنگ میں۔ لودھرا میں جو کچھ ہوا وہ میں نے آپ کے بتایا۔ اب قصور میں NA 133 قصور میں 19 مارچ کو دوبارہ گنتی کا حکم دیا گیا ہے۔ پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ عظیم لکھوی 8 فروری کو 13,000 ووٹوں سے جیتے ہیں۔ 13,000 ووٹوں کا جہاں پہ فرق ہے وہاں دوبارہ ری کاؤنٹنگ کا حکم دیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کہ جی وہاں آپ ری کاؤنٹنگ دوبارہ کروائیں۔ جہاں پر 5,100 سے کوئی جیتا ہے وہاں ری کاؤنٹنگ دوبارہ نہیں ہونی چونکہ وہاں پر 5300 سے زائد تو پہلے ہی مسترد ہے۔ ایسے میں اور پھر ہم نے یہ بھی دیکھا ری کاؤنٹنگ میں کہ جہاں مسترد ہو رہے ہیں ووٹ وہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے کھاتے میں ڈالے جا رہے ہیں اور 10-10 ہزار ری کاؤنٹنگ میں مسترد ہو رہے ہیں اور مسلم لیگ نون کے امیدوار کے 1,000 بڑھ جاتے ہیں۔
گجرانوالہ میں جو کچھ ہوا، تو یہ ساری چیزیں بتاتی ہے کہ کس طریقے سے چیزوں کو لے کے چل رہے ہیں، کس طریقے سے معاملات کو چلایا جا رہا ہے، اور اس طریقے سے اگر جمہوریت کو مضبوط کرنا ہے اور سیاسی استحکام لانا ہے، اور یہی اگر کلیہ ہے تو وہ پھر پوری قوم کے سامنے ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔